हुकूमत ने शुगर माफिया के खिलाफ क्रैक डाउन शुरू कर दिया है। जहांगीर तरीन, शहबाज शरीफ, हमजा, सलमान और 10 ताजरों के खिलाफ मुकदमा दर्ज किए गए हैं, जबकि सट्टेबाजी पर आज कुछ गिरफ्तारियां भी अमल में लाई गई हैं। अया साहब, हमने देखा है कि जब जब हुकूमत ने शुगर माफिया पर हाथ डाला है, कीमतें बढ़ी ही हैं। अब इस क्रैक डाउन के नतीजे में आप क्या असरात देख रहे हैं? पहले मुझे आप इजाज़त दें, सिर्फ मैं एक जुमले में कहूँगा, जो हम पहले गुफ्तगू कर रहे थे। IMF से जो हमने ये किस्त लेनी है वो $500 मिलियन है, इससे ज़्यादा नहीं है। अच्छा। और प्रिंस मोहम्मद ने एक किश्ती ख़रीदी थी, उसकी कीमत $450 मिलियन थी। प्रिंस मोहम्मद ने एक पेंटिंग ख़रीदी, वो भी कोई अव्वल रैंक की नहीं थी, $450 मिलियन तो उसकी थी। 450, 900 मिलियन तो यहाँ बन गए। तो ये हमारी एटमी ताकत, वाहिद एटमी ताकत इस्लामी दुनिया की, ये हमारी हालत है। 500 मिलियन, और कौन हमें मजबूर कर रहा है 500 मिलियन ना लेना, उसके बगैर गुजारा करें, लेकिन बगैर गुजारा भी नहीं करना, और फिर हमने रोना भी है पूरा का पूरा। शुगर की आप बात कर रही हैं। जी जी, देखिए, मईशत और प्राइसेस बाद में ठीक होती हैं, आपकी सियासत मजबूत होनी चाहिए। आप हुकूमत में हैं तो आपकी हुकूमत का रोब होना चाहिए। सिर्फ रोब नहीं होना चाहिए, उसकी रिट के हवाले से हुकूमत की दहशत होनी चाहिए। ये कमज़ोर हुकूमत है। यहाँ पे अब मैं क्या नाम लूँ, जो आके आप पारा पे कब्ज़ा कर लेते हैं, आप समझ लें कौन, उनके सामने ये घुटने टेक देते हैं। तो आपने मईशत कौन सी ठीक करनी है, आपने और कौन सी करनी है? थोड़ा सा प्रेशर आता है, मरियम नवाज धमकी देती है, नैब की पेशी मुलतवी हो जाती है। इससे क्या मैसेज जाता है कि आपकी बड़ी मजबूत हुकूमत है। ये शुगर माफिया तमाम सियासी पार्टीज़ से ताल्लुक़ है जो शुगर प्रोड्यूसर्स हैं। मैंने पहले भी कहा था, मैं फिर दोहरा रहा हूँ। और सिविल लाइन्स थाना जो है, जो चेरिंग क्रॉस के पास है लाहौर में, 2 शामें इनको मेहमान बुलाएं, PTI के लोग, नून लीग के लोग और इसके पीपल्स पार्टी के लोग, और आपसे शुगर कंट्रोल नहीं हो रही। और आप एग्जाम्पल सेट करें कि जब तक कीमत नीचे नहीं आएगी, प्राइम मिनिस्टर हाउस, प्रेसिडेंट हाउस में शुगर का इस्तेमाल नहीं होगा। अच्छा। कोई बेकरी वगैरह से केक वहाँ पे नहीं आएंगे। और कुछ तो आप डिसीजन लें। इमरान खान के बारे में मायूसी क्या है? जब ये क्रिकेट टीम में था तो ये क्रिकेट टीम का डिक्टेटर था, और हम समझ रहे थे कि जैसा हलाकू खान क्रिकेट का है तो यहाँ पे आके हलाकू खान होके हुकूमत में करेगा। और वहाँ की तो पता नहीं कहानियाँ रह गई हैं क्रिकेट की, इससे तो कुछ होता ही नहीं है। थोड़ी सी प्रेशर होती है यहाँ, कुछ और जहन में बात नहीं आती, रियासत मदीना की बात कर लेते। रियासत मदीना में वो था, और आपने सिर्फ ये खोखले नारे लगाने हैं, इनमें वो हिम्मत है। और आपसे 20 आदमी या 30 आदमी जो सियासी लोग हैं, शुगर को आप नेशनलाइज क्यों नहीं करते? कौन सा यहाँ पे इसमें अमर माने है? करें, आप राशन करें, से ये करें, आपसे शुगर की प्राइस नहीं कंट्रोल हो रही। ये क्योंकि कमजोर हुकूमत है, इसके पास वो जो एक होनी चाहिए दहशत और वो जो रोब है, इस हुकूमत में नहीं है। और ये बड़े लोग जो हैं, जो सारे के सारे सियासी पार्टी से ताल्लुक है, इनको ये हाथ लगा नहीं सकते। अच्छा। नवाब कालाबाग हो, गवर्नर वेस्ट पाकिस्तान या पंजाब का, और शुगर माफिया वाले जो हैं वो अपनी उसे आंखें दिखाएं, ये कोई ऐसे मुमकिन है? ये जो सेठ लोग हैं, IPPs आपसे कंट्रोल नहीं हो रही, क्योंकि ये डर है, क्योंकि आपको हफीज़ शेख वगैरह बताओ, वो आपने ये किया तो इंटरनेशनल लैंडिंग एजेंसीज वो कर देंगी, फिर ये कर देंगी। और यहाँ पे सारे सेठों की बात है। आप रोज़ हम रोते हैं, आप भी कहती हैं गरीबों का क्या होगा, और गरीबों का तो हाल बुरा है ना, इससे बुरा तो नहीं हो सकता। तो बात पर डर किस चीज़ की है? डर है कि सेठों को जुकाम लग जाएगा, उनको बुखार लग जाएगा, उनकी तबीयत नासाज हो जाएगी, वो नाराज़ हो गए तो पाकिस्तान कैसे चलेगा? और अजीब बात है भाई, परेडें भी आप कर रहे हैं, 23 मार्च 25 मार्च पे आप परेडें भी कर रहे हैं, रॉकेट भी दिखा रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, लेकिन बीच में हुकूमत की, रियासत की हिम्मत है कोई नहीं। ठीक है सलमान साहब, आपको क्या लगता है क्यों हुकूमत बेबस हो जाती है शुगर माफिया के सामने? देखिए, अभी जो बात की जा रही है कि रिट का बहरान है। अब आपने कहा कि माफियाज के सामने क्यों बेबस हो जाती है। ये जो शुगर मिल माफिया है ना, ये सिर्फ शुगर मिल माफिया नहीं है। फिर क्या है? ये जमातों को फिनांस करता है, जमातें हुकूमतों में आती हैं, हुकूमतों के बाद उनके मफादात का तहफ़्फ़ुज़ होता है। और आप आज से चंद माह पहले पूरा 1 माह आप दुनिया अखबार के मैं 15 लीडें आपको दिखा देता हूँ
کہ آٹا اور شوگر مل اس کے بحران میں ملوث لوگوں کے گرد قانون کا شکنجہ کسا جائے گا. ایک کمیشن بنا, کمیشن میں لوگوں کے نام آئے, آپ نے قوم کا وقت ضائع کیا. اب یہ چینی کا بحران یہ دراصل اب انتظامی مشینری ان کا امتحان شروع ہوا ہے. اچھا. بات یہ کہ حکومت نے اس بحران کے نتیجے میں جو طوفان کی شکل اختیار کی ہے اس میں انہوں نے انتظامی مشینری کو کہا کہ جی اب آپ کریں گے, کہ جی ذخیرہ آپ پکڑیں گے, مارکیٹ کے اندر لائیں گے. تو یہ اچھا اقدام ہے انتظامی مشینری کے حوالے کا؟ نہیں, کیوں؟ دیکھیں بات یہ کہ اگر یہ جو انتظامی مشینری جو اقدامات کرے گی, اگر تو چینی, دیکھیں میں پہلے آپ کو اس کمیشن کی ریکمنڈیشن بتاتا ہوں جو شہزاد اکبر صاحب نے اپنی پریس کانفرنس میں بتائی تھی کہ تمام تر اخراجات کے بعد اس کا پروفٹ ساتھ شامل کر لیں تو یہ 60 روپے کلو بنتی ہے کہ چینی بکنی چاہیے. تو یہ 110 تک پہنچ چکی ہے, اور میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ آپ آگے دیکھیں گے اب مسئلہ چینی قیمتوں کا نہیں ہوگا. اچھا. اب چینی وہاں پر موجود ہوگی یا نہیں. دیکھیں اس سال جو ہے یہ اس میں جو پیداوار میں کمی آئی ہے, اور ماضی کے اندر بھی پچھلے سال بھی آئی تھی, لیکن انہوں نے بر وقت امپورٹ کی تھی. اب جو صورتحال بنتی نظر آ رہی ہے نا کہ یہ ٹریڈر اور ڈیلرز کا مسئلہ ہے. دیکھیں ٹریڈرز جو ہے اس نے لینی ہے 1 بوری, 4 بوری, 10 بوری, 100 بوری. ڈیلرز نے لینا ہوتا ہے 10 ٹرک, 20 ٹرک, 100 ٹرک. ڈیلرز اور شوگر مل کا آپس میں تعلق ہوتا ہے. اب آپ جن کو پکڑ رہے ہیں وہ تو ڈیلرز ہیں. تو بات یہ کہ جیسے کہا گیا ہے کہ وہ جو شوگر مل مافیا ہے ان کے گرد اس لیے نہیں ہاتھ ڈالا جا سکا کہ اس حکومت کے قیام میں اس شوگر مل مافیا کا آپ نے تو نام لے دیا, شوگر اپنا جہانگیر ترین کا, حمزہ شہباز کا, سلمان کا, اصل نام آپ نے بھی نہیں لیا. آپ پوری خبر پڑھیں نا کہ وہ تو گورنمنٹ کے اندر موجود ہے. اچھا. اور ہم جنہیں ماضی میں کہتے تھے کہ جی وہ چور ہے اور وہ یہ مافیاز ہے. ندیم بابر کے بارے میں یہاں پر کیا کچھ نہیں کہتا رہا. 1 سال پہلے ہم سارا شور ڈال رہے تھے کہ جناب پرائم منسٹر آپ کی ساکھ پہ اثر انداز ہو رہا ہے. 1 سال بعد پتا چلا کہ وہ ندیم بابر سارے بحران کا. میں سمجھتا ہوں کہ چینی آٹے کے بحران نے جتنی اس حکومت کی ساکھ کو متاثر کیا ہے اور کسی نے نہیں کیا. اب بات یہ کہ اب کیا چینی میں سمجھتا ہوں 100 اور 110 پہ بھی مارکیٹ کے اندر ہوگی. ایک فس کریٹ کر دیا گیا ہے, اور یہ کیوں کریٹ کیا جاتا ہے؟ یہ ہوتا ہے جب آئی ایم ایف کے ساتھ معاملات ہوتے ہیں کہ آپ پاکستان کے لوگوں کو آپ روٹی دال میں الجھا دیں, چینی کے بحران میں الجھا دیں, اور قوم کی تقدیر, ملک کی تقدیر کے سودے کریں. میں سمجھتا ہوں کہ اپوزیشن کوئی اس پہ رول ادا نہیں کرے گی. ٹھیک کہا گیا کہ یہ شوگر ملیں پیپلز پارٹی والوں کے بھی ہیں, تحریک انصاف والوں کے بھی ہیں, اور مسلم لیگ نون والوں کی بھی ہیں. بات یہ کہ یہ جنرل مشرف کے دور میں بھی ہوا تھا, وہی مافیا تھا کہ اس دور کے اندر یہ 70-80 روپے پہ گئی, واپس کہاں پر آ گئی؟ 55 پہ. بھائی آپ آئے تھے, آپ کے آنے کے بعد تو گورننس بہتر ہونی چاہیے تھی. آپ نے تو کہا تھا کہ جب ان چیزوں کی قیمتوں میں اضافہ ہوتا ہے تو حکمران چور ہوتے ہیں, تو بجائے 55 سے کوئی نیچے آنے کے آپ لے گئے 110 پہ. لہٰذا جب تک حکمرانوں کے اندر کوئی جواب دہی کا خوف نہیں ہوگا, یہ نان ایشوز ہیں میں آپ کو بتا رہا ہوں. بڑے چیلنجز وہی ہیں جو ملک اور قوم کی تقدیر کے سودے کیے جا رہے ہیں. ہمیں کہا جاتا ہے ہم جذباتی سوچ ہیں, آپ جس سوچ کا اظہار کر رہے ہیں نا, دیکھیں بات یہ کہ اس حوالے سے ہمیں جذباتی ہونا چاہیے. اس لیے ہونا چاہیے کہ جب آپ گروی رکھیں اپنی معیشت کو آئی ایم ایف کے پاس, تو آپ یہ کہیں کہ ہم جذباتی ہو رہے ہیں. میرا جذباتی ہونا 100% درست ہے.